थैंक यू सिस्टर मलिहा, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। और आइए हम रिस्पेक्ट के साथ सिस्टर साइमा को वेलकम करेंगे आज के कलाम की खिदमत के लिए जो उन्होंने हमारे दरमियान करनी है और जिसके लिए खुदावंद ने उन्हें मुकर्रर किया है। आइए जी सब वेलकम करेंगे सिस्टर साइमा को। जी सिस्टर साइमा, वी वेलकम यू इन द प्रेजेंस ऑफ लॉर्ड। थैंक यू सिस्टर जी। खुदावंद आपको पास सबको बड़ी बरकतें। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं वंस अगेन आप सबों को जो है मैं खुदावंद के अजीम जलाली बरकत नाम में सलाम कहती हूँ। और आए हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से आज एक और नई खूबसूरत बात सीखते हैं कि खुदावंद किस तरह से अपने लोगों को अपनी खिदमत के लिए, अपने दूसरे बेटे बेटियों के लिए, अपने फर्जंदों के लिए किस तरह से तैयार करता है और फिर किस तरह से इस्तेमाल करता है और खुदावंद किन लोगों को चुनता है। खुदावंद के कलाम मुकद्दस में देखेंगे बुक ऑफ एक्ट्स, रसूलों के अमाल और उसका 7 बाब और उसकी 22 आयत को देखेंगे। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, और मूसा ने मिस्रियों के तमाम अलूम की तालीम पाई और वो कलाम और काम में कुव्वत वाला था। आमेन, प्रेज द लॉर्ड। खुदा उनका शुक्र करते हैं खुदा उनके खूबसूरत जिंदगी बख्श कलाम के लिए। अजीजों, ये बड़ी ही खूबसूरत वर्स है, बड़ी मायनी खेज वर्स है। जानते हैं कि इसी वर्स के साथ मुताबिकत रखती हुई एक और भी वर्स है जो कि मसीह यीशु के लिए कलाम मुकद्दस में अमावस की राह पर जब मसीह यीशु के जी उठने के बाद दो आदमी उस राह पर आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उनकी आंखें जो थी वो उनको बंद किया हुआ था ताकि वो उसको पहचान ना सके, यानी कि उनकी रूहानी आंखें बंद थी ताकि वो उस मसीह यीशु को, उस रूह को पहचान ना सके जो कि अचानक से उनके पास आया और उनसे बातें करने लगा। और वो कहते हैं कि क्या तूने भी वो माजरा सुना है उस शख्स के बारे में? उन्होंने कहा कि कौन सा माजरा? उन्होंने कहा कि तूने सुना है कि वो एक आदमी था, एक शख्स था जो कि काम और कलाम में कुदरत वाला था। यहाँ पर मौजिस के लिए लिखा हुआ है कि वो काम और कलाम में कुव्वत वाला था। आमेन, प्रेज द लॉर्ड। हम कलाम मुकद्दस में देखते हैं कि मौजिस के बारे में देखें कि मौजिस एक ऐसा शख्स था, खुदावंद का एक ऐसा बंदा था जिसकी माँ का नाम जोशबेल था। और जब वो मौजिस पैदा हुआ उस वक्त में, उन दिनों में एक बादशाह था जो कि फराउन, जो कि मिस्र में बादशाही कर रहा था। और जब उसने सुना कि इसराइली जो हैं वो हमसे ज्यादा हो रहे हैं और वो कुव्वत में भी ज्यादा हो रहे हैं, तादाद में भी ज्यादा हो रहे हैं, तो वो क्या हुआ, उसने कहा कि आओ हम उनके साथ क्या करें, अपनी हिकमत से, कहते हैं अपनी हिकमत से उनके साथ पेश आते हैं और उनको क्या करते हैं, ये ना हो कि वो और भी ज्यादा हो जाए, वो हमारे से जंग करें और इस मुल्क से निकल जाएं। यानी कि क्योंकि मिस्री जो है वो इब्रानी लोगों से, इसराइली लोगों से मेहनत करवाते थे, सारा काम करवाते होते थे और फिर उन पर जुल्म भी करते थे, सारा मेहनत मजदूरी का काम उनसे करवाते थे। और यहाँ पर फराउन जो है वो खौफजदा हो गया, क्योंकि अगर देखें हम बुक ऑफ एक्सोडस और खरूज की किताब और उसके पहले बाब में देखें तो हम देखते हैं कि याकूब के जो 12 बेटे थे और फिर उनसे 12 कबीले आगे हुए और फिर याकूब का दूसरा नाम जो खुदावन ने दिया वो था इस्राइल। और जानते हैं कि वो तादाद में कैसे बढ़ रहे थे, जैसे कि मसीह का, खुदा का वादा था कि वो किस तरह से जो है वो इब्राहिम और इसहाक की नस्ल को आगे बढ़ाएगा। और यहाँ पर हम देखते हैं तो फराउन ने जो है वो क्या किया, जब वो खौफजदा हो गया, क्या इजराइली बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, तो उसने क्या किया, अब्रानी जो दाइयां थी जो कि बच्चों को
बॉर्न करने में या उनकी बर्थ होने में जो है वो हेल्पफुल थी, ठीक है। वो तब जो है ओल्ड टेस्टामेंट में, ओल्ड टाइम में ये होता था कि घरों में ही डिलीवरीज हो जाती थी। तो वहां पर जो है वो दो दाइयां जिनका नाम जो है वो मेंशन किया गया है, सफूरा और फोआ था, उन दोनों दाइयों को उसने कहा कि जब कोई लड़की पैदा हो तो उसको जीता छोड़ देना, और जब कोई लड़का पैदा हो तो उसको क्या करना, मार डालना, ताकि ये जो इनकी नस्ल आगे ना बढ़ सके। एग्जैक्टली ऐसी ही बात। तो उन दाइयों ने क्या किया, वो खुदावंद के खौफ में थी और उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि वो मिस्रियों की तरह हैं, वो अब्रानी जो औरतें हैं वो तो बहुत यानी कि पावरफुल है और बहुत तेज हैं, बहुत एक्टिव हैं, वो हमारे पहुंचने से पहले ही बच्चा जो है वो पैदा कर लेती हैं। सो इस तरह से उनको खुदावंद ने हिकमत दी और वो फराउन के जो है वो जुल्म से बच गए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि मूसा जब बड़ा हुआ, हम जानते हैं कि यहाँ पर कलाम मुकद्दस में बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 7 वर्स 22 में हमने जिस वर्स को रीड किया है वहां पर लिखा हुआ है कि मूसा ने मिस्रियों के तमाम अलूम की तालीम पाई। यानी कि मूसा जो है वो जब पैदा हुआ तो वो 3 माह तक, जब ये बात जारी हुई कि लड़कों को मार दिया जाए, तो मूसा की माँ ने जो शबैल ने क्या किया, उसने अपने बेटे को 3 माह तक तो छुपा के रखा, और उसके बाद उसने जो है वो सरकंडों का एक टोकरा बनाया और उस पर चिकनी मिट्टी की राल लगाई, यानी कि ताकि वो उसमें महफूज रहे, ताकि वो टोकरा कहीं जल्दी से पानी में डूब ना जाए, ताकि जब तक वो किसी किनारे पहुंचे कोई उसको देखे तब तक वो क्या रहे, महफूज रहे। ठीक है। तो माँ ने क्या किया, ये बड़ी हिम्मत वाला काम, एक जुर्रत वाला काम किया कि टोकरे में डालकर उसको क्या किया है, एक झाव में छोड़ आई। उसकी बहन जो है, ठीक है, मूसा की बहन मरियम जो है उसको एक झाव में छोड़ा। उसकी माँ ने कहा कि जा तू इस तरह से कर, और वो दूर खड़ी देखती रही है कि अब होता क्या है, बनता क्या है मेरे भाई का। और वहां पर फराउन की बेटी जो है वो गुसल करने आती है दरिया पर अपनी सहेलियों के साथ। तो जब वो गुसल करने आती है तो वो क्या करती है, वो देखती है कि एक बच्चे के रोने की आवाज आ रही है, वो उस टोकरे को पकड़ती है, उसको ओपन करती है और उस बच्चे को ले लेती है। इसलिए मूसा का नाम ये है कि पानी से निकाला हुआ। तो वो देखती है कि ये एक इब्रानी बच्चा है और ये बहुत ही खूबसूरत है। अब क्यों, क्योंकि ये भी हुक्म दिया था, उसको कैसे पता चला कि ये इब्रानी है कि मिस्री है, क्योंकि फराउन ने, उसके भाई ने ये हुक्म दिया था, सॉरी उसके बाप ने ये हुक्म दिया था उस बादशाह ने कि अगर कोई लड़का पैदा हो तो उसको पानी में बहा दो। ये भी बात की गई। तो उसने कहा कि ये एक इब्रानी और खूबसूरत बच्चा है, तो चलो क्यों ना मैं इसको गोद ले लूं। और वहां पर जो है वो मरियम जो है मूसा की बहन, वो उसको कहती है, फराउन की जो है वो बेटी उसको कहती, सॉरी उसकी बहन को कहती है, जो मूसा की जो बहन है वो फराउन की जो है वो बेटी को कहती है कि ये इसके लिए जो है वो क्या करना है, मैं तुझे ना एक अब्रानी दाई ला देती हूँ जो कि इसकी टेक केयर करेगी। और वो कहती है कि अच्छा चलो ठीक है, वो उसको एक्सेप्ट करती है, उसकी इस जो है वो डिसीजन को, सॉरी इस उसके मशवरे को। अच्छा, तो वो अपनी माँ को ही ले आती है और देखें कि उसने अब मिस्रियों की अलूम की पूरी तालीम पाई, तौर तरीकों की। लेकिन उससे पहले उसने कौन सी तालीम पाई, उससे पहले जब उसकी माँ उसको फीड करवाती थी तो तब वो बहुत ही छोटा बच्चा था जो कि फीड करता था, जो कि ठोस गजा भी नहीं लेता था, विनिंग डाइट पर भी नहीं था, और उसकी माँ उसको तब एजुकेट कर रही होती थी, तालीम दे रही होती थी। और देखें कि खुदावन का कैसा एक इंतजाम था, कैसा प्रोग्राम था, खुदावन का कैसा प्लान था, क्योंकि खुदा जो है उसके प्लान भी लंबे और उसके प्लान भी बड़े डिफरेंट होते हैं कि इंसान कभी भी खुदावन की हिकमत को जांच नहीं पाया, कभी जान नहीं पाया कि वो किस तौर से काम करता है, उसके काम करने के तरीके ही न्यारे हैं। और देखें कि यहाँ पर वो जो है, जब मूसा बड़ा हुआ, एक दिन वो बाहर निकला, उसने उससे मिस्र की तालीम दी गई, मिस्र की खुराक, मिस्र की जो है वो तौर तरीके, उसके हर चीज उसने मिस्रियों की सीखी, उन्हीं में वो पला भरा। और जानते हैं कि वो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वो काम और कलाम में कुव्वत वाला था। आमेन, प्रेज द लॉर्ड।
اور جب موسیٰ ایک دن باہر نکلا ہے تو اس نے دیکھا کہ جو ایک مصری ہے وہ اسرائیلی کو مار رہا ہے، ایک عبرانی کو مار رہا ہے، تو وہ اس کو جو ہے اتنا پاورفل وہ شخص تھا کہ اس نے ایک ناک آؤٹ، ایک راک باٹم مارا اس شخص کو. پہلے اسے منہ سے سمجھایا کہ تو کیوں اس کے اوپر ظلم کر رہا ہے، اسے نہیں سمجھا تو اس نے اس کو ایک ہی ناک آؤٹ اور ایک راک باٹم مارا، ایک ہی، یعنی کہ اس کو مکہ مارا. اتنا پاورفل بندہ کہ وہ آن دا اسپاٹ وہ شخص جو ہے وہ مر گیا. موزیز اتنا پاورفل تھا، اور ہم جانتے ہیں کہ موزیز کی پرسنالٹی بھی کیسی تھی کہ وہ ایک پاورفل اسپیکر بھی تھا. کام اور کلام میں قوت والا تھا. یاد رکھیے گا اس آیت کو. اور جانتے ہیں کہ مسیح یسوع بھی کام اور کلام میں قدرت والے تھے. آج بھی بہت زیادہ بہت لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ بہت مضبوط ہوتے ہیں، بہت پاورفل ہوتے ہیں، کام میں بھی وہ بہت ایکٹیو ہوتے ہیں، لیکن وہ خدا کے کسی کام کے نہیں ہوتے. ایسے ہی کچھ لوگ باتیں بنانے میں اور نالج میں، علوم میں، تعلیم میں بہت آگے ہوتے ہیں، بہت جو ان کو نالج ہوتا ہے، بہت ہی وہ جو ہے وہ دنیا کا بہت نالج رکھتے ہیں، وہ بڑی اچھی جو ہے وہ کمائی کر لیتے ہیں، بڑی اچھی جو ہے روزی روٹی کما لیتے ہیں، لیکن وہ خدا کے کسی کام کے نہیں ہوتے، کیونکہ وہ اپنے پہ اتنا بھروسہ، اتنا گھمنڈ کرتے ہیں اپنے پہ کہ ہاں جو میں ہوں. ہم جانتے ہیں کہ مصر میں موسیٰ جو ہے وہ ایک شاہی زندگی بسر کر رہا تھا. ظاہری سی بات ہے، ایک بادشاہ کے انڈر تھا، بادشاہ کی جو ہے وہ ایک بہن کے پاس تھا وہ، اور اوبیسلی وہاں پر آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر وہ مطلب ایک شاہی زندگی گزار رہا تھا بادشاہ کے محل میں، لیکن اس وقت وہ خدا کے کسی کام کا نہیں تھا. اور ہم جانتے ہیں کہ جب دوسری مرتبہ وہ اسی طرح باہر نکلا اور اس نے دیکھا کہ ایک مصری جو ہے، مصری نہیں سوری اسرائیلی جو ہے، دو بھائی جو ہیں آپس میں لڑ رہے ہیں، تو وہ ان کو کہتا ہے کہ تم کیوں ایک دوسرے سے لڑ رہے، کیوں نہیں تم اپنے ساتھی کو جو ہے کیوں اس کے اوپر ظلم کرے. تو وہ کہتا ہے کہ جس طرح تم نے کل ایک مصری کو کا قتل کر کے اس کو زمین میں دبا دیا، اب تو ہمیں بھی مارنا چاہتا ہے، تجھے کس نے حاکم اور منصف ہم پر جو ہے وہ مقرر کیا. اور موسیٰ یہاں پر ڈر گیا، اور ڈر کے کیا کیا اس نے، وہ فرعون کی حضوری سے بھاگا، کیونکہ اس کو پتا تھا پنش ملے گی جو اس نے کام کیا، کیونکہ یہ افواہ پھیلے گی اور بادشاہ اس کو نہیں چھوڑے گا، کیونکہ اس نے ایک مصری کا قتل کر دیا. اور وہاں پر ہم جانتے ہیں کہ وہ بھاگ کر کہاں پر گیا، ملک مدیان میں. جب ملک مدیان میں گیا تو وہاں پر اس کو ایک یترو نام کا شخص ملا. وہ شخص جب اس کو ملا تو اس نے اپنی بیٹی، تیسری بیٹی سفورہ کے ساتھ جو ہے وہ شادی کر دی موسیٰ کی. اور موسیٰ وہاں پر کیا بن کر رہا، گھر جوائی سمجھتے ہیں، اپنے فادر ان لا کا کے انڈر رہا، ٹھیک ہے، اس کے گھر میں رہا، اس کی بیٹی کے ساتھ بیاہ کیا. اور جانتے کہ فار ایگزامپل ایک بیٹی جو کہ یہاں پر وہ شاہی زندگی گزارا اور وہاں پر جا کر کیا کر رہا ہے، بھیڑ بکریاں چرا رہا ہے. کہاں سے گرا، کہاں سے خدا نے اس کو نیچے لے کر آیا، کس اوپر کے مقام سے توڑنے کا پلان شروع ہو گیا خدا کا. موسیٰ کو کیونکہ خدا یوز کرنا چاہتا تھا، سو اس کی بروکن ہونے کا کام شروع. بروکنس ہوتی کیا ہے، ایک بیٹی فار ایگزامپل اپنے گھر میں بڑی مطلب اچھی لائف گزاری ہوتی ہے، نہ کام کی فکر، نہ کسی کپڑے اپنے کلوتھس ریڈی کرنے ہیں، اپنا فوڈ ریڈی کرنا ہے، کوئی واشنگ کرنی ہے، کوئی ڈشز واش کرنے ہیں، کلوتھس واش کرنے، کچھ بھی ایک بیٹی کو کوئی فکر نہیں ہوتی، کیونکہ وہ سارا اپنی مدر پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. ایز اے کوئین وہ اپنے گھر میں ایک لائف گزار رہی ہوتی ہے. لیکن جیسے ہی وہ بیاہی جاتی ہے، وہ کتنا ہی اچھا جہیز کچھ بھی لے جائے، لیکن وہاں پر وہ ایک جو ہے وہ بہو کا درجہ رکھتی ہے. بیٹی جو ہے
وہ لفظوں میں ہوتا ہے، اور موسٹلی ایسے ہی ہوتا ہے کہ وہاں پر اس کو جو ہے بہت کچھ ریلیشنز کو قائم رکھنے کے لیے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، اٹس مین کہ چھوٹا بچہ جو پیدا بھی ہوتا ہے اس فیملی میں، اس سے لے کر بوڑھے تک جو ہے وہ اس کو سب کو پروٹوکال دینے پڑتا، تو ایک بار تو بندہ ٹوٹتا ہے وہاں پر. ایک شخص بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہو اور اس کو کہا جائے کہ کپڑے کی دکان پہ بیٹھ جا، بڑا گریجویٹ ہو تو تجھے کوئی کام نہیں مل رہا، تو کیا وہ اپنے دل میں سوچے گا؟ بروکن ہارٹ کے ساتھ ہی بیٹھے گا نا کہ میں ایجوکیٹڈ ہو گیا اور اب میں کہاں بیٹھا ہوں. ایسا کپل جو آپس میں بہت کمیٹڈ ہے، بہت اچھے سے وہ ان کی زندگی گزر رہی ہوتی ہے، لیکن کسی ایک فضول سی بات سے ان کا بریک اپ ہو جاتا ہے تو کیا ان دونوں کا اس ٹائم تو وہ غصے میں کر لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد ان کی لائف کیسی ہوتی؟ فار ایگزامپل، آپ کہیں پر اتنے آپ کی رسپیکٹ ہو رہی ہے، فیملی میں آپ کی رسپیکٹ ہے، کلیسیا میں آپ کی رسپیکٹ ہے، ادر پیپلز میں آپ کی رسپیکٹ ہے، اور کسی بھی بات کی وجہ سے آپ کا نیم جو ہے سپوائل ہو رہا ہے، لوگ سپوائل کریں اس نام کو، کیا کریں گے آپ تو روئیں گے نا کہ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ. دس از اے بروکننس، اس کو کہتے ہیں ٹوٹنا، کہ جب بندہ اونچے مقام سے گرایا جائے، ایک اچھی جگہ سے اس کو کہاں سے کہاں وہ پہنچ جائے، اور اپنے بندہ کو کال کر رہا ہے معزز، اور معزز کیا کہہ رہا ہے؟ میں فصیح ہوں، میری زبان کند ہے، میں بھدا ہوں. ایک وہ شخص جو کام اور کلام میں، اور اس کو مصریوں کی علوم کی پوری تعلیم اس کو ملی، اس کو سب جو ہے پتا تھا، ہر چیز کا پتا تھا، اور جب موزز جو ہے وہ بھیڑ بکریاں چراتا ہوا ایک دن ماؤنٹین آف گاڈ پر چلا جاتا ہے، خدا کے پہاڑ پر پورب پر چلا جاتا ہے، وہ بھیڑ بکریوں کو چراتے چراتے، تو وہاں پر وہ دیکھتا ہے کہ ایک جھاڑی جل رہی ہے لیکن وہ آگ سے بھسم نہیں ہو رہی، اور وہاں سے آواز آتی ہے معزز معزز، اور معزز کہتا ہے کہ میں حاضر ہوں. جب خدا نے دیکھا کہ وہ کترا کر گزر رہا ہے، خدا نے اس کو آواز دی، اور وہاں پر معزز جو ہے وہ انکار کرتا ہے، کہتا ہے میں بھدا ہوں، میری زبان کند ہے، میں فصیح ہوں، میں بول ہی نہیں سکتا. وہاں پر خداوند اپنے بندہ کو چنتا ہے، اور وہ کون سی گھڑی تھی؟ جب معزز ٹوٹا ہوا ہے، جب معزز اپنے اس مقام پر ہے ہی نہیں، جب اس کو لگا ہی نہیں کہ وہ ایک اچھا سپیکر ہے، یا وہ فرعون کے پاس دوبارہ جا سکتا ہے قوم بنی اسرائیل کو وہاں سے نکالنے کے لیے. وہ بھائی جن کو دیکھنے کے لیے اور جن کی مشقتوں پر نظر کرنے کے لیے جب وہ باہر نکلا تو اس کو بڑا دکھ ہوا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، اور میرے بھائی کیا کہ ان کے ساتھ ہو رہا ہے، کیونکہ یہ اس کو پتا تھا کہ وہ ایک عبرانی ہے، وہ مصری نہیں ہے. اور دیکھیں کہ یہاں پر خدا معزز کو دلائل دے رہا ہے. جب معزز کو چنا اور معزز آگے سے ریفیوز کر رہا ہے، معزز ڈینائی کر رہا ہے، نو میں نہیں یہ کر سکتا، میں نہیں وہ کر سکتا، تو خدا نے اس کو کیا کہا؟ خدا نے کہا میں نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو، خدا نے اس بات کی ٹھان لی تھی کہ اس نے اس پاورفل سپیکر سے، اس شخص سے جو طاقت میں، جو کام اور کلام میں قوت والا ہے، جس کے بارے میں یہ لکھا ہوا ہے. اور وہ جسامت میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جسامت میں اگر ہم پکچرز پہ کچھ دکھاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ جسامت میں بھی، کیونکہ لکھے کام اور قوت میں، ہمیں ورڈ سے پتا چلتا ہے کہ وہ ایک پاورفل سپیکر تھا، ایک پاورفل بندہ تھا جس کو خداوند نے پہلے توڑا اور پھر یوز کیا، کیونکہ کلام مقدس بتاتا ہے کہ وہ رد کیے ہوئے لوگوں کو، نا اہلوں کو، نا سمجھ لوگوں کو، جن کو دنیا جو ہے وہ دھتکار دیتی ہے، جن کو دنیا کوئی عزت نہیں دینا پسند کرتی، جن کو دنیا پسند نہیں کرتی،
खुदावंद उनको चुन लेता है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तुमने नहीं, मैंने तुम्हें चुना है। जब तक हम अपनी कोशिश से कहते हैं ना, खुदा हमसे, हम कहते हैं कि हम खुदावंद की खिदमत करना चाहते हैं जी, हम मिनिस्ट्री चलाना चाहते हैं, हम कामयाब नहीं हो पाते, क्योंकि वो हमारी ख्वाहिश होती है। जब हम कहते हैं कि हम कलाम मुकद्दस को लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, हम ऐसा करना चाहते हैं, हम ये कर लें, हम वो कर लें, हम कामयाब नहीं होते, क्योंकि वो हमारी ख्वाहिशें होती हैं। लेकिन खुदावंद जब हमें चुनता है तो वो पूरी तैयारी के साथ चुनता है। जानते हैं कि जब खुदावंद मसीह यीशु जब शागिर्दों का चुनाव करने गए तो वो फरीसियों के पास नहीं गए, वो मच्छेरों के पास गए। क्यों? ताकि अगर मैं फरीसियों में से चुनाव करूंगा तो ये घमंड ना करें, ये गरूर ना करें, क्योंकि घमंडी लोग खुदावंद को पसंद नहीं। खुदा को टूटे हुए लोग पसंद है, और खुदावंद उनको खड़ा करता है। पिसे हुए लोग खुदावंद को पसंद है। हलीम और फरोतन खुदावंद को लोग पसंद है, वो नहीं जिनकी घर में आवाज हो ओए। यानी कि खुदावंद को ऐसे लोग नहीं पसंद जो ऊंची आवाज के साथ इस तरह से, काइंड पीपल्स पसंद है, हम्बल पीपल्स पसंद है। खुदा पैसे पहले तोड़ता है लोगों को। मेरा अपना पर्सनल लाइफ का जो है वो एक्सपीरियंस है, और मैं सोचती हूँ कभी कभी, अपने पे गौर करती हूँ और अपने अबाउट थिंक करती हूँ, तो मैं कहती हूँ कि वाह खुदावंद क्या तेरे काम निराले हैं। जो शख्स जो है बड़ा अपने में, मतलब पर्सनैलिटी और ये वो दिस एंड दैट, बड़ी बातें, और खुदा कैसे इसको कहाँ से कहाँ चक्कर दिला के, और जब खुदावंद इसको तोड़ता है और फिर खुदा चुनता है, और ये सबके साथ होता है। और ये मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि खुदावंद पहले तोड़ता है, इंसान को नीचे लेकर आता है, झुकना सिखाता है, बावल डाउन होना सिखाता है, तब खुदावंद चुनता है अपने लोगों को। इससे पहले नहीं। जब तक हम कहते हैं ना कि हम जो बड़े लंबे लंबे सरमन और बाइबल नॉलेज हम रखते हैं, और इसके थ्रू हम जो है वो खिदमत कर सकते हैं, मिनिस्ट्री चला सकते हैं, तो नो। कलाम मुकद्दस कहता है मैं यहोवा टूटे हुए मन को प्यार करता हूँ। कहता है मैं यहोवा बेवाओं का पति हूँ। कलाम मुकद्दस बताता है। हम देखते हैं विधवाओं की फेवर करता है खुदावंद बहुत, उनको अपने करीब लेकर आता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खुदाम के कलाम में लिखा है कि जो फरीसी थे उनके बारे में लिखा है कि वो विधवाओं के, बेवाओं के घरों को खा जाते, क्योंकि उनके अंदर घुमंड था, उनके अंदर रहम नहीं था, उनके वो नॉलेज से फुल थे लेकिन ओबीडियंस में जीरो, जिसकी वजह से खुदा जो है वो अब उन लोगों के दरमियान रहा। जानते हैं कि मसीह यीशु भी कैसे टूटा। आखिरी फसह के मौका पर मसीह यीशु ने आखिरी जब अपना मैसेज अपने शागिर्दों तक कन्वे किया तो क्या कहा? लिखा है कि यीशु ने रोटी ली और उसको तोड़ा और कहा कि ये मेरा बदन है। मसीह यीशु ने रोटी ली और उसको तोड़ा और कहा कि ये मेरा बदन है। इस तरह उसने तोड़ा और अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट किया उनके दरमियान। वो खुद टूटा और उसने हमें तोड़कर सिखाया कि किस तरह मिनिस्ट्री करनी है, किस तरह से हम्बल होकर। टूटना क्या होता है? अगर कोई आपके खिलाफ बोलता जाए और आप खामोशी के साथ इस बात पर भरोसा रखें कि खुदावंदा मैं चुप हूं, तू जवाब दे, तू इस सिचुएशन को हैंडल कर। ये है ब्रोकननेस, और खुदावंद ऐसे लोगों को चुनता है। अब्राहम 75 ईयर में पहली विजिट हुई इब्राहिम के साथ खुदावंद की, और खुदावंद ने क्या कहा? मैं तेरी औलाद को बढ़ाऊंगा। वाह! और 86 साल में फिर से विजिट हुई, और बच्चा कब कितने साल बाद मिला? 25 साल बाद।
کلام مقدس کہتے ہیں کہ اگر ابراہیم اپنے کاموں کی وجہ سے راست باز گنا جاتا تو پھر شاید وہ گھمنڈ کرتا، ایسے ہی ہے، لیکن وہ ایمان کی وجہ سے راست باز۔ اس وقت حالانکہ سارا نے کہا کہ ہاجرہ کے ساتھ مل کر اس نے اسماعیل کو پیدا کیا، لیکن خدا نے کہا کہ ان کی حضوری میں وہ لے کر آیا، خدا نے کہا یہ نہیں، میں تیرے سلب سے پیدا کروں گا، اور خدا نے اسحاق کو پیدا کیا 99 سال، جب ہڈیوں میں جان نہیں، جب بات بالکل ختم، امپاسبلٹی آ گئی کہ نہیں بھائی امپاسبل ہے، خدا وہاں پر کام کرتا ہے۔ یہاں پر موزیز کہہ رہا ہے میں بھدا ہوں، میری زبان کند ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ مسیح نے کیا کیا؟ خدا نے کہا کہ چل میں تجھے معجزات کا اختیار دیتا ہوں۔ خدا نے کہا کہ 3 معجزے کرنا، لاٹھی کو زمین پر ڈالنا وہ سانپ بن جائے گی، اور پھر اس کو دم سے پکڑنا تو وہ سیم ویسی ہو جائے گی، پھر سے اسی طرح سٹک بن جائے گی۔ اپنے ہاتھ کو سینے پر رکھنا، اس کو کور کرنا، اس پر کوڑ برف کی طرح وہ وائٹ ہو گیا، سفید ہو گیا کوڑ کے ساتھ، اور پھر واپس رکھا تو ٹھیک۔ دریا کا پانی خشک زمین پر ڈالا تو وہ کیا ہو گیا؟ خون بن گیا۔ خدا نے اپنے بندہ کو بعد میں معجزات کا اختیار بخشا کہ تو ایسے معجزات کر کے، وہ پھر بھی کہہ رہا ہے میں نے ان کو کہنا کیا ہے، میں ان کو جا کے کیا کہوں گا؟ خدا نے کہا کہ میں ہوں جو سو ہوں، یہ جا کے کہنا کہ مجھے اس نے بھیجا ہے۔ کیا نام بتایا؟ کہ میں جو ہوں سو ہوں۔ اور معزز جو ہے وہ معزز جو 40 سال بعد کہہ رہا ہے، جو کلام اور کام میں قوت والا شخص تھا، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں تو بھدا ہوں، میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتا، میں کس منہ سے وہاں پر جاؤں، میں ان کو کیا کہوں، میں کیا ان کو دلائل پیش کروں۔ اور خداوند نے اپنے اس بندہ کی ہاتھ میں لاٹھی دے کر لال سمندر کو 2 ٹکڑے کر دیا، اور وہ شخص جب وہ بہت پاورفل تھا اور اپنی پاور پر بھروسہ رکھتا تھا، جب وہ مصر میں تھا تو تب اس نے ایک شخص کو مارا تھا، اور اب جب وہ خداوند نے اس کو چنا تو اسرائیلی سارے ختم ہی کر دیے۔ سوری، مصری جو فرعون جس فوج کو لے کر آیا، وہ گھوڑوں سمیت، رتھوں سمیت سب ختم کر دیے خدا نے اپنے بندہ کے تھرو۔ ایسے خداوند اپنے لوگوں کو توڑتا، اپنے لوگوں کو جھکنا، ہمبل بننا سکھاتا ہے، اور اس کے بعد ان کو استعمال کرتا ہے، اور پورے طور پر استعمال کرتا ہے۔ اور یہاں پر ایسا ہی ہوا، خداوند نے موسیس کو بڑی خوبصورتی سے جو ہے وہ استعمال کیا، اور یہ 40 سال کے بعد یہ سارا کچھ۔ جانتے ہیں ہم خداوند کے کلام مقدس میں ایک بات لکھی ہے، لکھا ہے کہ میں تجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتا۔ ایکچولی ہم سب جو ہے اس سے جدا ہو کر ہی کر رہے ہوتے ہیں، ہم سبوں کو پتا ہوتا ہے، ہم بڑے کام کرتے ہیں، اپنے بڑے کاموں کو نپٹاتے ہیں ہم۔ کسی نے ہمیں کچھ کہا، اس کا جواب دیا، ہم خود سے کرتے ہیں، ہم بدلے خود لیتے ہیں دوسروں سے، ہم دوسروں کی اچھی جو ہے وہ دھلائی خود کرتے ہیں باتوں سے، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم تجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے، تو جانتا ہے کیا یہ ریالٹی ہے؟ اور جب ہماری باتوں میں سچائی پائی جاتی ہے تو واقعی ہی جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ ہم کسی ایسے مقام پر آ گئے ہیں، کسی ایسی سچویشن میں پھنس گئے ہیں جس میں کہ خدا کے پاس جائے بغیر گزارا نہیں ہے، تو پھر سچائی سے ورڈ نکلتے ہیں کہ خدایا واقعی ہم تیرے بغیر کچھ نہیں، ہم تجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے۔ یوحنا 15 باب میں کیا لکھا ہوا کہ جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے، جو میرے ساتھ جڑی رہتی ہے، وہ قائم رہتی ہے اور میں اس میں قائم رہتا ہوں۔ لیکن جب ڈالی انگور کے حقیقی درخت سے ٹوٹ جاتی ہے تو وہ واقعی ہی اس کے بغیر کچھ نہیں کر سکتی۔ اور یہ ہمیں کچھ سچویشن، کچھ لوگوں کے ساتھ جب ہمارا ٹکراؤ ہوتا ہے، جیسے موسیٰ جو ہے
जब उसका जो है वो सामना मुल्क मदियान में यत्रो के साथ हुआ, तब उसे इस बात का एहसास हुआ, तब उसे पता चला कि मैं हूं क्या, कहां पर मैं आके खड़ा हो गया हूं। और यही बात है, जब हम ये कहते हैं ना, और आज भी अगर खुदावंद हमें किसी सिचुएशन के थ्रू, किसी शख्स के थ्रू तोड़ रहा है, तो इट्स मीन कि कुछ कमियां हैं, है अभी कसर हमारे सही होने में, है हमारी कसर अभी उसके और ज्यादा करीब आने, उसके लायक बनने में। और वो हमें तोड़ता पता किन बातों में, जो हम बचपन से, चाइल्डहुड से जो हम बातें, जो हमारे तौर तरीके होते हैं, जो हमारी मैं होती है, हमारी ईगो होती है, जो हमें होता है कि हम अपनी अकल के बलबूते सब कुछ कर सकते हैं, जिन बातों पे हमें घुमंड होता है, अपने पैसे पे, अपनी अकल पे, अपने तौर तरीकों पर, अपने बस अपने पेरेंट्स पर, अपने रिलेटिव्स पर, अपने बैंक बैलेंस पर, अपनी चीजों पर, जो हमें और अपनी ताकत पर भरोसा होता है, वो इन चीजों को हमारे अंदर से खत्म करता है और फिर हमें इस लायक बनाता है कि हम उसके लिए यूज हो सके। हम अब उसकी मिनिस्ट्री को, वो जो खिदमत उसने हमारे हाथ सौंपी है, हम उसको कर सके पूरे तौर से। इस तरह से खुदावंद अपने लोगों को तैयार करता है। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद हमें डिफरेंट तौर से, डिफरेंट तरीकों से हमें तैयार किया है। खुदावंद हमारा नाम, जिसको हम हमारे अंदर की ईगो को खत्म किया, ताकि हम ये जाने कि हम वाकई उसके बगैर कुछ नहीं है और उससे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। सो अजीजो, हम्बल बनना सीखे और खुदावंद के साथ अपने आप को कनेक्ट करने के लिए या उसके लायक ठहरने के लिए, ताकि वो हमें अपने लायक समझे, अपने आप को नीचे लाना सीखे, झुकना सीखे, ताकि खुदावंद हमें अपने लायक जान सके, ताकि वो हम नहीं बल्कि वो हमें चुने। और जब वो हमें चुने तो वो हमसे ये तवक्को भी करता है कि हम फल लाए और वो फल बहुत सा हो और वो फल कायम रहे। तो खुदा उनका आज का पाक कलाम जो है वो हमें ये तौफीक दे, ताकि हम ब्रोकन हार्ट के साथ, झुके हुए और टूटे दिल के साथ बेशक हम खुदावंद की दयानतदारी के साथ खिदमत करें। खुदावंद आज के कलाम से आप सबको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सिस्टर।